दोस्तों, आज की कहानी एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसने मोहब्बत में सब कुछ छोड़ देने का फैसला कर लिया था। वो घर, वो माँ बाप, वो इज्जत, यहाँ तक कि अपनी जिंदगी भी, सिर्फ एक ऐसे इंसान के लिए जिसे वो अपनी पूरी दुनिया समझ बैठी थी। मगर फिर एक रात ऐसा हुआ जिसने उसकी किस्मत बदल दी और उसे पहली बार एहसास हुआ कि बाज औकात इंसान जिसे मोहब्बत समझ रहा होता है, अल्लाह उसे उससे भी बड़े नुकसान से बचा रहा होता है। आज की इस कहानी में मोहब्बत भी है, धोखा भी, खौफ भी और एक ऐसा लम्हा भी जहां अल्लाह ने एक लड़की को तबाह होने से बचा लिया। तो वक्त जाया किए बगैर चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। ये कराची की बात है जहां आयशा अपने घर वालों के साथ रहती थी। बहुत मासूम, बहुत जज्बाती और दिल से जल्दी अटैच हो जाने वाली लड़की। उसकी दुनिया बहुत छोटी थी, घर, कॉलेज और उसका फोन। इसी फोन पर एक दिन उसकी जिंदगी बदल गई। एक रैंडम फेसबुक मैसेज, अस्सलाम वालेकुम, आपकी पोएट्री बहुत अच्छी है। ये मैसेज लाहौर के एक लड़के हमजा का था। शुरू में आयशा ने ज्यादा अटेंशन नहीं दी, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता बातें होने लगी। पहले सिर्फ कमेंट्स, फिर चैट्स और फिर लेट नाइट कॉल्स। हमजा बातें बहुत खूबसूरत करता था। वो आयशा को स्पेशल फील करवाता, उसकी हर बात सुनता, हर उदासी पूछता और हर वक्त यही कहता, तुम मेरी जिंदगी की सबसे खूबसूरत चीज हो। आयशा, जो पहले ही बहुत इमोशनल थी, आहिस्ता आहिस्ता उससे मोहब्बत करने लगी। अब उसकी सुबह हमजा के मैसेज से शुरू होती और रात उसी की आवाज सुनकर खत्म। हमजा अक्सर कहता, काश तुम लाहौर में होती, और आयशा हर बार हंस देती। मगर उसे नहीं पता था कि यही बात एक दिन उसकी जिंदगी का सबसे खतरनाक फैसला बन जाएगी। वक्त गुजरता गया और अब आयशा अपने घर वालों से भी दूर होने लगी थी। उसकी माँ अक्सर पूछती, बेटा सब ठीक है ना? मगर वो हर बार कह देती, जी अम्मी। हालांकि उसका दिल अब किसी और के साथ जुड़ चुका था। एक रात हमजा ने अचानक कहा, अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करती हो तो लाहौर आ जाओ। ये सुनकर आयशा खामोश हो गई। उसके दिल की धड़कन तेज होने लगी। मैं घर छोड़ दूं? हमजा फौरन बोला, सिर्फ कुछ दिन की बात है, फिर हम शादी कर लेंगे। आयशा डर रही थी, मगर मोहब्बत उसके खौफ से बड़ी हो चुकी थी। अगले कई दिन वो इसी कश्मकश में रही। एक तरफ उसके वालिदैन की मोहब्बत और दूसरी तरफ हमजा के ख्वाब। फिर एक रात उसने वो फैसला कर लिया जो उसकी पूरी जिंदगी बदलने वाला था। बारिश हो रही थी, सब घर वाले सो चुके थे और आयशा अपना छोटा सा बैग लेकर खामोशी से घर से निकल गई। उसके हाथ कांप रहे थे, आंखों में आंसू थे, मगर दिल में सिर्फ एक ख्याल था, अब मैं हमजा के पास जा रही हूं। मगर उसे नहीं पता था कि इस सफर में अल्लाह उसे एक ऐसी हकीकत दिखाने वाला है जिसके बाद वो कभी पहले जैसी नहीं रहेगी। रात बहुत गहरी हो चुकी थी, सड़कें तकरीबन खाली थीं और हल्की बारिश अब भी हो रही थी। आयशा मुसलसल कांप रही थी, डर से भी और अपने फैसले से भी। मगर फिर उसके फोन पर हमजा का मैसेज आया, डोंट वरी, बस लाहौर पहुंच जाओ, फिर सब ठीक हो जाएगा। ये मैसेज पढ़कर उसने खुद को थोड़ा मजबूत किया। वो बस अड्डे पहुंची, चारों तरफ अजीब सा शोर था। कुछ लोग सफर के लिए जल्दी में थे, कुछ खामोश बैठे थे, और आयशा इन सब के दरमियान अपने ही खौफ में खोई हुई थी। उसने पहली बार घर से इतनी दूर कदम रखा था और पहली बार उसे अपनी अम्मी की याद इतनी शिद्दत से आ रही थी। मगर अब वापस जाना उसे नामुमकिन लग रहा था। कुछ देर बाद लाहौर जाने वाली बस आ गई। आयशा खामोशी से अंदर जाकर बैठ गई। बारिश के कतरे विंडो पर गिर रहे थे और उसके दिल में अजीब सी बेचैनी बढ़ रही थी। उसने हमजा को कॉल की, मगर इस बार हमजा की आवाज पहले जैसी नहीं थी। वो जल्दी जल्दी बात कर रहा था, बस लाहौर पहुंचकर मुझे कॉल करना। आयशा ने धीमी आवाज में पूछा, हमजा सब ठीक है ना? चंद सेकंड खामोशी रही, फिर वो बोला, हाँ यार, तुम टेंशन क्यों लेती हो? कॉल बंद हो गई, मगर न जाने क्यों आयशा का दिल अब भी मुतमईन नहीं था। रात गुजरती रही और बस तेजी से लाहौर की तरफ बढ़ती रही। अचानक बस एक जगह रुकी, काफी अंधेरा था, ज्यादा लोग नीचे उतर गए। आयशा भी पानी लेने के लिए बाहर निकली। तभी उसने करीब खड़े दो लड़कों की बात सुनी। वो लड़की सुबह तक पहुंच जाएगी। हमजा ने कहा है, पैसे रेडी रखना। ये सुनते ही आयशा के कदम रुक गए। उसके दिल की धड़कन तेज हो गई। वो खामोशी से करीब गई और फिर
اس نے وہ نام سنا جس نے اس کی روح تک ہلا دی، حمزہ۔ اس کے ہاتھ سے پانی کی بوتل گر گئی۔ اسے لگا شاید وہ غلط سن رہی ہے، مگر اگلے ہی لمحے ان میں سے ایک لڑکا بولا، بس لڑکی پہنچ جائے، پھر آگے باس جانے۔ عائشہ کی سانسیں رکنے لگیں، اس کے دماغ میں ہزاروں باتیں ایک ساتھ چلنے لگیں۔ کیا حمزہ اسے دھوکہ دے رہا تھا؟ کیا وہ واقعی اس سے محبت کرتا تھا؟ یا وہ اسے کسی خطرے میں لے جا رہا تھا؟ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور پہلی بار اسے اپنے گھر کی یاد سے زیادہ اپنی ماں کی دعا یاد آئی۔ وہ فوراً واپس بس میں آ کر بیٹھ گئی۔ اس کے ہاتھ بری طرح کانپ رہے تھے۔ اسی وقت اس کے فون پر حمزہ کی کال آئی، مگر اس بار عائشہ نے کال ریسیو نہیں کی۔ چند سیکنڈ بعد میسج آیا، لاہور پہنچ کر سیدھا مجھے کال کرنا، میں ایڈریس سینڈ کر دوں گا۔ یہ میسج پڑھتے ہی عائشہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، کیونکہ اب اسے پہلی بار احساس ہو رہا تھا کہ شاید اللہ نے اسے وقت پر سچ دکھا دیا تھا۔ مگر مسئلہ یہ تھا کہ اب وہ اکیلی تھی، رات کے سفر میں تھی، اور اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ واپس کیسے جائے۔ تبھی اس کے برابر والی سیٹ پر بیٹھی ایک بزرگ خاتون نے اس کے کانپتے ہاتھ دیکھ لیے اور دھیمی آواز میں پوچھا، بیٹا سب ٹھیک ہے؟ یہ سنتے ہی عائشہ خود کو روک نہ سکی، اور وہ پہلی بار کسی کے سامنے پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ مگر اسے نہیں پتا تھا کہ یہی عورت اس کی زندگی بچانے والی تھی۔ عائشہ مسلسل رو رہی تھی، اور بس کی ڈم لائٹ میں اس کا چہرہ خوف سے سفید پڑ چکا تھا۔ وہ بزرگ خاتون خاموشی سے اسے دیکھتی رہیں، پھر آہستہ سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور بولیں، بیٹا سچ سچ بتاؤ، کیا ہوا ہے؟ نہ جانے کیوں عائشہ کو ان کی آواز میں اپنی ماں جیسا سکون محسوس ہوا، اور پھر اس نے سب کچھ بتا دیا۔ فیس بک چیٹس، لیٹ نائٹ کالز، محبت، گھر چھوڑنا، اور وہ بات جو اس نے ابھی بس سٹاپ پر سنی تھی، سب کچھ۔ خاتون خاموشی سے سنتی رہیں، پھر انہوں نے گہرا سانس لیا اور بہت دھیمی آواز میں بولیں، بیٹا تمہیں اللہ نے بچا لیا۔ یہ سنتے ہی عائشہ پھر رونے لگی، کیونکہ اب اسے اپنی سب سے بڑی غلطی سمجھ آنے لگی تھی۔ وہ لڑکا جسے وہ اپنی دنیا سمجھ بیٹھی تھی، شاید اسے تباہ کرنے والا تھا۔ خاتون نے فوراً اپنا فون نکالا اور پوچھا، گھر والوں کا نمبر دو۔ عائشہ کے ہاتھ کانپنے لگے۔ امی مجھے مار دیں گی، خاتون نے پیار سے کہا۔ ماں باپ ڈانٹ سکتے ہیں، مگر اپنی اولاد کو تباہ نہیں ہونے دیتے۔ یہ جملہ سن کر عائشہ خاموش ہو گئی، اور پھر آہستہ سے اپنی امی کا نمبر دے دیا۔ رات تقریباً 3 بج رہے تھے۔ کال ملی، دوسری طرف سے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ عائشہ تم کہاں ہو بیٹا؟ یہ آواز سنتے ہی عائشہ ٹوٹ گئی۔ وہ بس روتی رہی اور بار بار یہی کہتی رہی، امی مجھے معاف کر دیں۔ اس کی امی بھی رو رہی تھیں، مگر انہوں نے صرف ایک بات کہی، بس واپس آ جاؤ۔ عائشہ نے پہلی بار محسوس کیا کہ دنیا میں ماں باپ جیسی محبت کہیں نہیں ہوتی۔ صبح ہونے تک وہ خاتون عائشہ کے ساتھ رہیں، انہوں نے اسے اکیلا محسوس نہیں ہونے دیا، اور پھر کراچی واپس جانے والی بس میں بٹھا دیا۔ جب بس واپس کراچی کی طرف چلی تو عائشہ ونڈو کے باہر دیکھتی رہیں۔ آسمان پر سورج نکل رہا تھا، اور نہ جانے کیوں آج اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے اللہ نے اسے ایک نئی زندگی دی ہو۔ اسی دوران اس کے فون پر حمزہ کی مسلسل کالز آ رہی تھیں، پھر میسیجز، ویئر آر یو، رپلائی کرو، تم نے ایسا کیوں کیا؟ مگر اس بار عائشہ خاموش تھی، کیونکہ اب اسے حقیقت سمجھ آ چکی تھی، اور پہلی بار اس نے دل سے دعا مانگی، یا اللہ شکریہ، آپ نے مجھے وقت پر بچا لیا۔ مگر کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، کیونکہ کراچی واپس پہنچنے کے بعد عائشہ کو اپنے والد کے سامنے جانا تھا، اور یہی وہ لمحہ تھا جس سے وہ سب سے زیادہ ڈر رہی تھی۔ کراچی واپس پہنچتے پہنچتے شام ہو چکی تھی۔ عائشہ کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ وہ جتنا گھر کے قریب آ رہی تھی، اتنا ہی خوف بڑھتا جا رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ شاید اب سب ختم ہو جائے گا، شاید ابو اس سے کبھی بات نہ کریں، شاید امی اسے معاف نہ کریں، اور شاید وہ ہمیشہ کے لیے سب کی نظروں میں گر چکی ہے۔ مگر پھر بھی وہ واپس آ رہی تھی، کیونکہ اب اسے سمجھ آ چکی تھی
कि गलत रास्ते पर चलते रहने से बेहतर है इंसान वक्त पर वापस आ जाए। घर के बाहर पहुंचकर उसके कदम रुक गए, हाथ कांप रहे थे, आंखें आंसुओं से भरी हुई थीं। तभी दरवाजा खुला और सामने उसकी अम्मी खड़ी थीं। एक लम्हे के लिए दोनों सिर्फ एक दूसरे को देखती रहीं, फिर अगले ही लम्हे आयशा रोते हुए अपनी अम्मी से लिपट गई। अम्मी, मुझे माफ कर दें। उसकी अम्मी भी रो रही थीं। वो बार बार बस यही कह रही थीं, बस तुम वापस आ गई, बस यही काफी है। ये सुनकर आयशा पहले से ज्यादा टूट गई, क्योंकि वो जान गई थी कि सच्ची मोहब्बत वो नहीं थी जिसके लिए वो घर छोड़कर गई थी, बल्कि सच्ची मोहब्बत तो यहाँ थी, अपने घर में, अपने माँ बाप के साथ। कुछ देर बाद उसके अब्बू सामने आए। आयशा डर के मारे उनकी तरफ देख भी ना सकी, मगर फिर उसके अब्बू ने सिर्फ एक बात कही, बेटा, अगर अल्लाह तुम्हें वापस ना लाता ना तो हम जिंदा नहीं रहते। ये सुनते ही आयशा के आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। उस रात वो बहुत देर तक सजदे में बैठी रही और पहली बार उसने दिल से तौबा की। उसे एहसास हो चुका था कि हर खूबसूरत बात करने वाला इंसान सच्चा नहीं होता और हर ऑनलाइन मोहब्बत मोहब्बत नहीं होती। कुछ लोग सिर्फ जज्बात से खेलना जानते हैं। वक्त गुजरता गया, आयशा आहिस्ता आहिस्ता नॉर्मल जिंदगी की तरफ वापस आने लगी, मगर अब वो पहले जैसी नहीं रही थी। अब उसकी नमाजें लंबी हो गई थीं, दुआएं सच्ची हो गई थीं और सबसे बढ़कर वो अपने माँ बाप की कदर करना सीख गई थी। कभी कभी रात को उसे वो सफ़र याद आता, वो बारिश वाली रात, वो बस और वो लम्हा जब अल्लाह ने उसे सच दिखा दिया था। और हर बार उसके दिल से सिर्फ एक दुआ निकलती, या अल्लाह, जैसे आपने मुझे बचाया वैसे हर बेटी को महफूज रखना। दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि हर वो शख्स जो हमें अटेंशन दे, हमारी केयर करे या खूबसूरत बातें करे, ज़रूरी नहीं कि वो सच्चा हो। कभी कभी शैतान इंसान को मोहब्बत के नाम पर ऐसे रास्ते पर ले जाता है जहां सिर्फ तबाही होती है। इसलिए कभी भी जज्बात में आकर अपने माँ बाप का दिल न तोड़े, क्योंकि दुनिया ने माँ बाप से ज़्यादा सच्ची मोहब्बत कोई नहीं करता। और अगर इंसान सच्चे दिल से अल्लाह से मदद मांगे तो अल्लाह आखिरी लम्हे में भी अपने बंदे को बचा लेता है।